रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की दुआएं थी कि मेरा जो चैनल है वो मोनेटाइज हो गया। बिकॉज़ मैंने हमेशा मुसद्दक़ा हक़ाइक़ पे बात की, हक़ और सच का साथ दिया, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और एक अच्छा कंटेंट जो है वो मैंने अपनी ऑडियंस को दिया। ये सब आपकी दुआएं और आपकी मोहब्बतों का नतीजा है। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आप तमाम लोगों को जो है वो हमेशा खुश रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जी, आज अभी हम आते हैं अपने व्लॉग की तरफ, जो हमारा आज का व्लॉग है। नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह आखिरकार सानिया ज़हरा के जो मर्डर केस था, सानिया ज़हरा, आपने देखा कि कैसे सोशल मीडिया पे ये हॉट टॉपिक था और इसके बारे में तमाम डिटेल भी आपने जान ली होगी। 9 जुलाई की सुबह 2024 सानिया ज़हरा की जो डेड बॉडी है वो मिलती है उसके रूम से और उसके गले में फंदा लगा हुआ होता है, यानी कि लगता है कि कहा जाता है कि सुसाइड अटेम्प्ट है। बट अल्लाह का शुक्र है कि जज ने आज फैसला सुना दिया कि सानिया ज़हरा ने ख़ुदकुशी नहीं की, बल्कि उसको कत्ल किया गया और उसका कातिल उसका अपना ही शोहर निकला। नाजरीन, सानिया ज़हरा के वालिद ने रोते हुए मीडिया वालों को एक स्टेटमेंट दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि आज मुझे पुलिस के आला अफसरान और अपनी अदलिया पे फ़ख्र है। जब मैं अपनी बेटी का केस लड़ने के लिए निकला तो मैं अकेला था। लोग कहते थे कि इसकी बेटी ने ख़ुदकुशी की है, लेकिन वालिद कहते हैं मुझे यकीन था कि मेरी बेटी कभी भी ख़ुदकुशी नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि आज सोशल मीडिया पे आवाज़ उठाने वाले जीत गए, अदलिया जीत गई, पंजाब पुलिस जीत गई और साथ ही एक बात उन्होंने रोते हुए आंसुओं के साथ कही कि अब ससुराल में कोई बहू कत्ल नहीं होगी और किसी की बेटी कत्ल नहीं होगी। नाजरीन, ये उस बाप की कहानी है जो अदालत के बाहर अपनी बेटी के कातलों के शाना बिशाना उनके सामने खड़ा रहा, अपनी बेटी के इंसाफ के लिए। आप सोचें कि उस वालिद पे क्या गुजरी होगी जब वो अपने सामने अपनी बेटी के कातलों को देखता होगा। अल्लाह ताला किसी भी वालिदैन की ज़िंदगी में ये दुख की घड़ी कभी ना लाए। वालिदैन से तो इतना बर्दाश्त नहीं होता कि कोई उनकी बेटी को दुख दे, और कहाँ वालिद बाहर आमने सामने खड़े हैं, अपनी बेटी के कातलों को देख रहे हैं और कई कई घंटे। और मैं अप्रिशिएट करती हूँ इस वालिद को जिन्होंने अपनी बेटी को ऑन किया, अपनी बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए हिम्मत और हौसले और सब्र का दामन इन्होंने हाथ से नहीं जाने दिया। मैं आप लोगों को हमेशा एक ही बात कहती आई हूँ कि ये जो रिश्ते करवाने वाली आंटियाँ होती हैं, इन पर कभी भी भरोसा मत करें। लोगों की असलियत हमेशा वक्त आने पे ही खुलती है। हमारे पंजाबी में कहते हैं कि पता लगदा है राह पियां या वाह पियां, यानी लोगों का असल रंग या असली चेहरा तो बाद में नज़र आता है। एक बात हमेशा याद रखिए, कभी भी शादी के बाद अपनी बेटी को इग्नोर मत करें। बेटी जब भी आपके पास आए और अगर ससुराल में उसके साथ कोई ज़्यादती हो रही है तो आप अपनी बेटी को यकीन दहानी करवाइए कि वालिदैन एज आ पेरेंट्स हम अपनी बेटी के साथ हैं, और हर बार बेटी को चुप करा देना ठीक नहीं है। और ना ही इन बातों से कभी डरें कि खुदा न खास्ता आपकी बेटी को तलाक हो जाएगी या आपकी बेटी के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा होगा कि जी ये तो घर नहीं बसाना चाहती थी, इसका तो दिल नहीं था,
یہ تو گھر نہیں بسا رہی. اس طرح کی جو سازشیں ہیں یا پروپوگنڈے ہیں ان پہ کبھی بھی جو ہے یقین نہ کریں، بلکہ اپنی بیٹیوں کو بتائیں کہ ان کے حقوق کیا ہیں. ان کو کبھی بھی فزیکلی یا مینٹلی ٹارچر ہونے کے لیے سسرال کے حوالے مت کریں. ناظرین، آج جب ثانیہ زہرا کے شوہر علی رضا، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، سوشل میڈیا پہ بھی آپ نے سنا کہ اس کے جو ہسبینڈ ہے ان کی پہلی وائف تھی اور اس میں سے ان کے بچے بھی تھے. جب ثانیہ زہرا کو اس بات کا پتہ چلا، ثانیہ زہرا کیونکہ خود بھی ان کے اپنے بچے بھی تھے، اس بات کو لے کے ان کے اپنے شوہر سے لڑائی جھگڑا ہوا. گھر میں آئے دن لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہے، تشدد ہوتا رہا اور آخرکار ایک دن ثانیہ نے موت کو گلے لگا لیا اور سوسائڈ کر لی. اب ناظرین، شوہر جو ہے اس کو سزائے موت، اور اس کا جو دیور ہے حیدر رضا، اور جو ثانیہ کی ساس عذرا پروین ہے، ان کو عمر قید اور 5 لاکھ روپے جرمانہ سنایا گیا. نند کو چھوڑ دیا گیا. حالانکہ آپ کو پتہ ہے ہمیشہ جب بھی کوئی واقعہ ایسا ہوتا ہے تو میں اس میں اپنی ذاتی اوپینین لازمی دیتی ہوں. میرا ایک پرسنل ہے جو اوپینین ہے میری، وہ یہی ہے کہ نند کو چھوڑ تو دیا گیا بٹ نہیں چھوڑنا چاہیے تھا. کہیں نہ کہیں وہ انکلوڈ ہوگی، ٹھیک ہے، اس مرڈر میں انکلوڈ ہونے کے اس کے ایویڈنس تو نہیں ملے، لہٰذا عدالت نے اسے چھوڑ دیا. لیکن ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. بہت کم ایسی بہنیں ہوتی ہیں جو بھائیوں کے گھر بستے ہوئے دیکھنا چاہتی ہیں. اور ناظرین، جہاں تک بیوی جو ہے اس کی جو ثانیہ زہرا کا شوہر تھا، اس کی پہلی بیوی، علی رضا کی پہلی بیوی جس کا نام مدیحہ ہے، اور اس کو بھی بری کر دیا گیا بیکاز اس کا سٹیٹمنٹ یہ تھا عدالت میں کہ اسے نہیں معلوم کہ یہ دونوں میاں بیوی جو ہیں یہ آپس میں اس کو لے کے جھگڑ رہے ہیں، یا کیا ان کا جھگڑا اتنی شدت اختیار کر گیا ہے، یا ان کے گھر میں کیا ہوا، شوہر نے مارا یا اس نے خود سوسائڈ کی. میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتی، لہٰذا عدالت نے اس کو بھی رہا کر دیا. اب جو ہم آتے ہیں اہم بات کی طرف، میں ہمیشہ آپ سے کہتی آئی ہوں کہ اپنی بیٹیوں کو کانفیڈنس دیں، ان کو صحیح اور غلط میں تمیز سکھائیں، ان کو بتائیں کہ ان کے حقوق کیا ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ اپنی بیٹیوں کو ایک اچھی ایجوکیشن دے، کیونکہ آپ کو کچھ پتہ نہیں کل کلاں کو کیا ہو جائے. خدا نہ خواستہ شوہر نہ کھٹو نکل آئے، یا ظالم نکل آئے، یا کیونکہ موت برحق ہے، اللہ نہ کرے، یا پاسبل بھی ہے، ہوتا ہے، طبعی موت واقعہ ہو جائے، یا کسی ایکسیڈنٹ یا حادثاتی موت میں کوئی انسان مارا جائے. تو لہٰذا اگر آپ کی بیٹی ڈگری ہولڈر ہوگی تو وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکتی ہے. اور آج کی جو ویڈیو ہے اسپیشلی وہ بیٹیوں کے لیے تھی میری. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز بیٹیوں کی خاطر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، اور چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.